अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, मैं हूँ सादिया गोंदल एंड आई वेलकम ऑल ऑफ यू टू जावेद पब्लिशर्स। आज हम स्टडी करेंगे पेज नंबर 15 ऑफ किड्स इंग्लिश ग्रेड 4 चैप्टर नंबर 2 टॉलरेंस। पेज नंबर 15 पे जो एक्सरसाइजेज हैं उनके एसएलओज हैं लर्निंग टू अप्लाई कैपिटलाइजेशन, identifying the elements of a story, that is plot, beginning, middle and end of a story, and also how to write a story with these elements. So let's start. Page number 15 capitalization में यहाँ पे आपको कहा गया है कि capitalize the initial letters of proper nouns, हॉलीडेज़ एंड स्पेशल इवेंट्स। आप सबको पता है प्रॉपर नेम्स क्या होते हैं, प्रॉपर नाउन्स क्या होते हैं। किसी का भी कोई स्पेशल नेम उसको हम कहते हैं प्रॉपर नेम। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे जो आपको एग्ज़ाम्पल्स दी गई हैं उनमें देखिए, पहली एग्ज़ाम्पल में सलमा, फिर दूसरी एग्ज़ाम्पल में लेबर डे, थर्ड एग्ज़ाम्पल में होली कुरान, फोर्थ एग्ज़ाम्पल में फैसल मस्जिद और लास्ट एग्ज़ाम्पल में इंडिपेंडेंस डे ऑफ पाकिस्तान। आपके पास प्रॉपर नाउन्स हैं। यहाँ पे नोट करने वाली बात ये है कि स्पेशल हॉलीडेज़, स्पेशल डेज़ को भी हम कैपिटल लेटर से लिखते हैं। जैसा कि यहाँ पे लेबर डे में एल कैपिटल है और डी भी कैपिटल है। एक्सरसाइज की तरफ आते हैं। इसमें आपको प्रॉपर नाउन्स बताने हैं और हॉलीडेज़ इन पाकिस्तान बतानी है। प्रॉपर नाउन्स में चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं पंजाब, बादशाही मस्जिद, मीनार पाकिस्तान। और हॉलीडेज़ की अगर हम बात करें तो उसमें हमारी सबसे दो फेवरेट हॉलीडेज़ हैं ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा। एक हमारी हॉलीडे और है इंडिपेंडेंस डे। तो आई और डी इंडिपेंडेंस डे का कैपिटल से लिखा जाएगा। इसी तरह ईद उल फित्र में ई कैपिटल और फित्र का एफ भी कैपिटल लिखा जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट एसएलओ डिस्कस करेंगे जिसमें हमने एक स्टोरी के डिफरेंट एलिमेंट्स को डिस्कस करना है। यहाँ पे आपके पास आपको बताया जा रहा है कि आपके पास एक स्टोरी में 5 एलिमेंट्स होते हैं, 5 एरियाज़ होते हैं। वो एरियाज़ कौन कौन से हैं? सेटिंग, सेटिंग में आप ये बताते हैं कि ये स्टोरी कहाँ लिखी गई। वॉज इट अ रूम, वॉज इट एन ऑफिस, वॉज इट अ मार्केट। सेकेंड एरिया है कैरेक्टर। आपके पास कितने कैरेक्टर्स थे? 2, 3, उसमें बॉय भी हो सकता है, गर्ल भी हो सकती है, मदर भी हो सकता है, फादर भी हो सकता है। जितने भी आपके पास कैरेक्टर्स थे, जितने भी आपके पास लोग थे, उनको आप कैरेक्टर्स कहेंगे। जैसा कि अगर हम इस टॉलरेंस स्टोरी की बात करें तो इसकी सेटिंग क्या थी? एहसन और सारा अपने घर में बैठे हुए थे, तो सेटिंग थी इस स्टोरी की होम। कैरेक्टर की बात करें तो इस स्टोरी में 3 कैरेक्टर्स थे, 3 किरदार थे। कौन कौन से? एहसन, सारा एंड देयर मदर। तीसरा एरिया है प्लॉट। प्लॉट में हम ये देखते हैं कि स्टोरी शुरू कैसे हुई, दरमियान में क्या हुआ और आखिर में क्या हुआ। आप सबको पता है, अगर हम इसी स्टोरी टॉलरेंस को देखें तो शुरू में सारा एहसन को तंग कर रही थी, बाद में इंक गिर जाती है सारा से एक्सीडेंटली, गलती से, और आखिर में ये अपनी कंप्लेन अपनी अम्मी के पास लेकर जाते हैं। चौथा एरिया है कॉन्फ्लिक्ट। किसी भी स्टोरी के कॉन्फ्लिक्ट में हम ये डिस्कस करते हैं कि उस स्टोरी के जो कैरेक्टर्स हैं, किरदार हैं, उनको प्रॉब्लम क्या है। यहाँ पे टॉलरेंस स्टोरी जो हमने स्टडी की है, हमने ये देखा कि उनके किरदारों को टॉलरेंस दिखाने में प्रॉब्लम हो रही थी, सब्र दिखाने में दिक्कत पेश हो रही थी, या उन्हें सब्र का मतलब ही नहीं आता था। तो उनकी अम्मी जान ने उनको मिसालों के ज़रिए समझाया कि सब्र आखिर कहते किसको हैं। किसी भी स्टोरी का 5वां और आखिरी एरिया है रेजोल्यूशन, जिसमें हम ये देखते हैं कि अगर किरदारों को, कैरेक्टर्स को कोई प्रॉब्लम है तो वो सॉल्व कैसे हुआ, उसको उन्होंने हल कैसे किया। अगर आप इसी स्टोरी की मिसाल लें तो आपने देखा होगा कि जब एहसन अम्मी जान के पास शिकायत लेकर गया
تو احسن کی امی نے ان کو بہت ساری مثالیں دی جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی ایک مثال تھی، اور بھی اس طرح کی بہت ساری مثال دے کے انہوں نے احسن کو سمجھایا کہ صبر ایک خوبصورت عادت ہے جو ہم سب کو اپنانی چاہیے۔ آپ کے پاس یہاں پہ کہا گیا ہے کہ رائٹ یور اون اسٹوری اکارڈنگ ٹو دی ابو مینشنڈ ایلیمنٹس، کیونکہ آپ اسٹوری ٹیچ کر رہے ہیں ٹالرنس کے بارے میں، تو اس میں آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ واقعہ بچوں سے کہہ سکتے ہیں کہ اس کو اسٹوری کی فارم میں تشکیل دیں، جس میں ایک بوڑھی عورت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ روز نعوذ باللہ کچرا پھینکتی تھی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ انہیں کبھی ڈانٹا، نہ کبھی غصہ کیا، بلکہ صبر کے ساتھ گزر جایا کرتے تھے۔ آپ بچوں سے کہہ سکتے ہیں کہ چلیں اسی واقعے پہ ایک سٹوری ڈیزائن کرتے ہیں، جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے، یہ سیٹنگ ہو گئی، گھر سے نکلے مارکیٹ کے لیے، کیریکٹر ہمارے پاس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور وہ بوڑھی خاتون ہے، اور اس کے بعد پلاٹ کیا ہے، وہ گھر سے نکلے، مارکیٹ میں پہنچے، کچھ خریداری کر رہے تھے کہ اچانک وہ بوڑھی خاتون آئیں اور انہیں کچرا پھینک دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالکل بھی کوئی جواب نہیں دیا، بلکہ خندہ پیشانی سے صبر کے ساتھ آگے چل پڑے۔ یہ آپ کی اینڈنگ ہو جائے گی، اور یہاں پہ جو کانفلکٹ ہے وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح صبر کا مظاہرہ کیا، اور ریزولوشن میں ہم نے یہ سیکھا کہ جب ہم کسی کے ساتھ صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں تو اس کا رزلٹ اچھا آتا ہے۔ واقعہ تو یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن آپ اس سٹوری میں، اس واقعے میں ایک اور ریزولوشن بھی ڈال سکتے ہیں کہ وہ بوڑھی خاتون ان کے معاف کرنے کی عادت سے اس قدر امپریس ہوئی، اس قدر متاثر ہوئی کہ اس نے اسلام قبول کر لیا، یا اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دوبارہ وہ حرکت نہیں کی، کیونکہ وہ یہ سوچ رہی تھی کہ شاید لڑائی ہوگی، اسے ڈانٹا جائے گا، اسے دھکے دیے جائیں گے، اسے برا بھلا کہا جائے گا، لیکن اس میں سے تو کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ وہ ان کے اخلاق سے متاثر ہوئی۔ یہ اس واقعے کی ریزولوشن ہو سکتی ہے، اس سٹوری کی ریزولوشن ہو سکتی ہے۔ آخری سوال ہے، ہو از یور فیوریٹ کیریکٹر آف دا اسٹوری؟ ڈسکس ان کلاس ود ریزنس فار یور لائکنیس، یعنی آپ نے صرف یہ نہیں بتانا کہ آپ کو کوئی کردار کیوں پسند آیا، آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو وہ اس کردار کے پسند آنے کی وجہ کیا ہے۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو مجھے لگتا ہے کہ سب سے اچھا کردار تھا، کیریکٹر تھا احسن کا۔ احسن شروع میں آپ کو لگا کہ وہ اس چیز کے بالکل حق میں نہیں تھا کہ معاف کیا جائے، لیکن جیسے جیسے سٹوری آگے بڑھتی ہے، احسن نے اپنی غلطی کو قبول کیا، اور اس نے یہ بھی کہا کہ میں معافی مانگتا ہوں اور آئندہ میں صبر کا مظاہرہ ضرور کروں گا۔ تو احسن آخر میں ایک بہت اچھا بچہ بن کر ہمارے سامنے آیا۔ تو اگر کوئی اپنی غلطی قبول کر لیتا ہے تو ویسے ہی وہ سب کا پسندیدہ بچہ بن جاتا ہے۔ پیج نمبر 16 پہ آپ کے پاس ایکٹیویٹی ہے پکچر رائٹنگ، جس میں آپ کے پاس ڈفرینٹ پکچرز ہیں گریڈی ڈاگ کی، اور اس کو دیکھ کر آپ نے سٹوری لکھنی ہے۔ اس میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کے پاس فرسٹ پکچر میں ایک ڈاگ ہے who is just staring at something۔ اب جب آپ یہ سٹوری ڈیزائننگ کرائیں گے تو آپ نے ہماری پریویس ویڈیو میں جو ایلیمنٹس ہم نے لرن کیے تھے، سیٹنگ، کیریکٹر، پلاٹ، کانفلکٹ، ریزولوشن، بچوں کو ان ایلیمنٹس کے ساتھ جب آپ یہ سٹوری ڈیزائن کروائیں گے تو ان کی پریکٹس ہو جائے گی۔ تو چلیے ایسا کرتے ہیں، ان ایلیمنٹس کو ان پکچر سٹوریز پہ اپلائی کرتے ہیں۔ اگر آپ سیٹنگ کی بات کریں تو آپ دیکھ رہے ہیں دس ڈاگ از سٹنگ ان اے روم، تو یہ آپ کی سیٹنگ ہو گئی۔ نیکسٹ میں جب ہم چلتے ہیں تو آپ کے پاس ہے کیریکٹر۔ اس سٹوری دا گریڈی ڈاگ میں آپ کے پاس کون کیریکٹر ہے؟ دس ڈاگ۔ آپ بچوں سے کہہ سکتے ہیں کہ چلیں اس ڈاگ کا کوئی نام رکھ دیتے ہیں، فار ایگزامپل ٹام۔ تو ٹام اس ڈاگ کا نیم ہو جائے گا، اور اسی نیم کے ساتھ پھر ہم اس ڈاگ کے بارے میں بات کریں گے، اور اس کا جب یہ نیم آپ ٹام رکھیں گے تو وہ پراپر ناؤن بھی ہو جائے گا۔ نیکسٹ پکچر میں آپ دیکھیے، دس ڈاگ از واکنگ اوور اے برج، اے ووڈن برج۔ آپ بچوں کو اب یہ بتائیں کہ اس سٹوری کا پلاٹ یہ ہے that this dog goes out to search for food۔
ये खाना खाने के लिए बाहर निकला, फिर इस पुल के ऊपर से वो गुजरने लगा। इसके मुंह में एक हड्डी थी, आप देख सकते हैं, देयर इज़ अ बोन इन हिज माउथ। ये हम प्लॉट डिस्कस कर रहे हैं स्टोरी का। आगे चल के हम देखते हैं, तीसरी तस्वीर में आप देखें कि द डॉग हैज़ अ बोन इन हिज माउथ और वो देख रहा है पानी के अंदर। पानी के अंदर उसको अपना अक्स नज़र आ रहा है, जैसे कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं। उसको अपनी तस्वीर नज़र आ रही है, उसको अपना रिफ्लेक्शन नज़र आ रहा है। आप चौथी तस्वीर में देखिए कि जब वो गौर से पानी को देखने लगता है तो हड्डी उसके मुंह से गिर जाती है, बोन उसके मुंह से निकल जाती है। और ऐसा क्यों हुआ? वो पानी में अपने अक्स को देखकर ये सोच रहा था कि ये जो दूसरा डॉग नज़र आ रहा है, मैं इसकी भी बोन ले लूँ, इसकी भी हड्डी ले लूँ। और जैसे ही उसने ये करने की कोशिश की, उसके मुंह के अंदर जो खाना था, जो हड्डी थी, वो भी निकल के बाहर पानी के अंदर गिर पड़ी। और लास्ट तस्वीर में आप देखें, वो डॉग टॉम, जो हमारा डॉग है, उसकी आंखों में आंसू हैं। He has tears in his eyes. वो अफसोस कर रहा है कि मैंने लालच क्यों किया, जो मेरे पास था वो भी मैंने खो दिया क्योंकि मैंने ज़्यादा की ख्वाहिश की। इस स्टोरी का कॉन्फ्लिक्ट ये था कि हमारा जो डॉग टॉम है वो लालची बन गया था। वो ये अपने आप को वो ये समझा नहीं पाया कि वो जो तस्वीर नज़र आ रही है पानी के अंदर, वो और कोई नहीं, वो उसी का अक्स है। और आखिर में हम स्टोरी की रेजोल्यूशन की बात करते हैं, उसकी मॉरल की बात करते हैं कि कैरेक्टर के साथ हुआ क्या, उसने क्या सीखा। इस डॉग ने ये सीखा कि हमें लालच नहीं करनी चाहिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जुड़े रहिएगा बोलती किताबों के साथ।